It's Fact or Fiction. We are looking into yet another claim that The Simpsons predicted the future. In this case, the Astroworld Music Festival, which appears to show various Springfield residents next to a monument of musician Travis. मुआज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, जरा तसव्वुर करें कि एक कार्टून जो सिर्फ हंसी मजाक के लिए बनाया गया था, वो दुनिया के मुस्तकबिल की ऐसी पेशगोइयां करता है जो बाद में बिल्कुल सच साबित होती हैं। हम बात कर रहे हैं दुनिया के मशहूर तरीन एनिमेटेड शो द सिम्पसंस की। ये शो कई सालों से लोगों को हंसाता आ रहा है, लेकिन हैरत की बात यह है कि इस कार्टून ने कई बड़े वाकयात की पहले से पेशगोई कर दी थी जो बाद में पूरी हो गई। लेकिन अब एक चौंका देने वाला दावा सामने आया है कि सिम्पसंस ने 2026 के बारे में ऐसी खौफनाक पेशगोइयां की हैं जो अगर सच साबित हो गई तो दुनिया बदल जाएगी। सो आइए आज की इस वीडियो में हम आपको उन 15 पेशगोइयों के बारे में बताते हैं जिन्हें सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और कमेंट सेक्शन में हमें यह जरूर बताइएगा कि आप कौन से मुल्क के कौन से शहर से हमारी ये वीडियो देख रहे हैं, ताकि हमें भी अंदाजा हो कि हमारी आवाज कहां-कहां तक पहुंचती है। नाजरीन, सिम्पसंस की पहली पेशगोई के मुताबिक 2026 में इंसान मरीख यानी मार्स पर जाना शुरू हो जाएंगे और ये बात उन्होंने अपनी एक किस्त में बड़े दिलचस्प अंदाज में दिखाई है। उस किस्त में लीजा एक ऐसी मुहिम के लिए खुद को रजाकार पेश करती है जो सीधा मरीख की तरफ रवाना होती है, मगर ये खलाई सफर आम नहीं होता। ये वन वे ट्रिप होता है, यानी जो जाएगा वो कभी वापस नहीं आएगा। लीजा की मां मार्ज बहुत परेशान होती है और अपनी बेटी को रोकने के लिए पूरा खानदान इस मिशन में शामिल हो जाता है ताकि लीजा को अकेले न जाने दें। किस्त के आखिर में जब सब मरीख पर पहुंचते हैं तो लीजा हैरानकुन तौर पर ऐलान करती है कि अब वो वीनस जाना चाहती है। हैरानकुन बात यह है कि ये कार्टून में दिखाया गया तस्वुर अब हकीकत बनता जा रहा है। एलोन मस्क की मशहूर कंपनी स्पेस एक्स 2026 में एक बड़ा कदम उठाने जा रही है। इनका मंसूबा है कि इसी साल मार्स की जानिब बगैर इंसानों वाला पहला स्टारशिप भेजा जाएगा, जिसका मकसद वहां इंसानी बस्ती बसाने की तैयारी शुरू करना है। एलोन मस्क का ये ख्वाब है कि 2050 तक मार्स पर 1 लाख से ज्यादा लोगों पर मुश्तमिल मुकम्मल इंसानी शहर कायम किया जाए। और दोस्तों, यही वो बात है जिसने सिम्पसंस की पुरानी किस्त को आज की खबरों से जोड़ दिया है। दोस्तों, अब हम बढ़ते हैं सेक्शन 2 की तरफ, जो कि सिम्पसंस की दूसरी हैरानकुन पेशगोई के बारे में है, यानी शमसी तवानाई से चलने वाली गाड़ियां। प्यारे दोस्तों, सिम्पसंस की दूसरी पेशगोई भी कुछ कम हैरानकुन नहीं है। इनके मुताबिक 2026 वो साल होगा जब शमसी तवानाई से चलने वाली कारें आम लोगों की जिंदगी का हिस्सा बनने लगेंगी। कई साल पहले नशर होने वाली एक किस्त जिसका नाम पाथ्स ऑफ ग्लोरी था, उसमें लीजा एक ऐसी कार बनाती है जो मुकम्मल तौर पर सूरज की रोशनी से चलती है। लीजा उस कार को एक एनर्जी डर्बी में लेकर जाती है ताकि सबको दिखा सके कि साफ तवानाई का कितना जबरदस्त इस्तेमाल मुमकिन है। रेस शुरू होती है और लीजा की कार सबसे आगे निकल जाती है, लेकिन जैसे ही वो जीतने के करीब होती है, आसमान पर एक बड़ा इश्तिहारी गुब्बारा सूरज के सामने आकर साया डाल देता है। नतीजतन कार की तवानाई खत्म हो जाती है और वो चंद इंच के फासले पर रुक जाती है। तमाशाई हंसी उड़ाते हैं, मगर लीजा के ख्वाब की बुनियाद रख दी जाती है, क्योंकि 2026 में एक अमेरिकी कंपनी अपना पहला मुकम्मल शमसी तवानाई से चलने वाला मॉडल लॉन्च करने जा रही है। इस गाड़ी की खास बात यह है कि ये रोजाना तकरीबन 40 मील बगैर किसी चार्जिंग या फ्यूल के सिर्फ सूरज की रोशनी से सफर कर सकती है, और अगर इसे मुकम्मल चार्ज किया जाए तो ये तकरीबन 400 मील का फासला तय कर सकती है। यानी ये वही चीज है जिसकी झलक हमें सालों पहले सिम्पसंस कार्टून में दिखा दी गई थी। जी तो प्यारे दोस्तों, अब आते हैं सिम्पसंस की अगली पेशगोई की जानिब, जो कि एक निहायत संजीदा और खतरनाक पेशगोई से मुताल्लिक है। सिम्पसंस की एक किस्त में दिखाया गया कि अमेरिका के सदर का मनसब लीजा सिम्पसंस के पास आ चुका है, यानी डोनाल्ड ट्रंप के बाद वो मुल्क की रानुमा बनती है, और जैसे ही वो इक्तदार संभालती है तो उन्हें सबसे बड़ा मसला जिसका सामना होता है वो अमेरिका का चीन के सामने भारी कर्जा है। वो दिखाती हैं कि कैसे साबिक सदर की पॉलिसीज ने मुल्क को माली बहरान में धकेल दिया है। चीन अब अमेरिका पर दबाव डाल रहा है, और ये दबाव सिर्फ मुआशी नहीं है, बल्कि इसके साथ सियासी और अस्करी खतरात भी जुड़े हुए दिखाए गए। अब अगर हम हकीकी दुनिया की तरफ नजर दौड़ाएं तो हमें भी कुछ ऐसा ही तनाव नजर आता है। अमेरिका और चीन के दरमियान तिजारती जंग, टेक्नोलॉजी पर कंट्रोल, साइबर सिक्योरिटी के हमले और सबसे बढ़कर
تائیوان کا مسئلہ، یہ سب ایسے عوامل ہیں جو دونوں سپر پاورز کے درمیان کشیدگی کو بڑھا رہے ہیں۔ ماہرین کے مطابق 2026 وہ سال ہو سکتا ہے جب یا تو معاملات مذاکرات سے حل ہوں گے یا پھر یہ کشیدگی جنگ کی صورت اختیار کر سکتی ہے۔ یہاں پر سمسنز کی پیشگوئی چونکا دیتی ہے، کیونکہ اس قسط میں نہ صرف قرض اور کشیدگی دکھائی گئی بلکہ اس بات کا اشارہ بھی دیا گیا کہ اگر عقل اور سمجھداری سے کام نہ لیا گیا تو یہ چھوٹے مسائل کسی بڑی تباہی میں بدل سکتے ہیں۔ ناظرین، اس کے علاوہ سمسنز کی ایک قسط میں دکھایا گیا کہ ایک خفیہ سوسائٹی دنیا پر کنٹرول حاصل کرنے کے لیے جوہری تباہی کا منصوبہ بناتی ہے۔ یہ منظر مزاحیہ انداز میں دکھایا گیا، لیکن بعد میں ایک اور قسط میں وہی بات بہت سنجیدگی کے ساتھ دکھائی گئی۔ یہ وہ ہولناک وقت ہوتا ہے جب پورا سپرنگ فیلڈ شہر راکھ کا ڈھیر بن چکا ہوتا ہے، ہر طرف سناٹا، خالی سڑکیں، زمین بوس عمارتیں اور زندگی کا نام و نشان تک نہیں بچتا۔ لیکن پھر کیمرہ ایک طرف رکتا ہے جہاں صرف ایک شخص باقی بچا ہوتا ہے، یعنی ہومر سمپسن۔ یہ منظر کسی مزاحیہ کارٹون کا نہیں بلکہ ایک وارننگ جیسا لگتا ہے، کیونکہ آج دنیا کی حالت کچھ مختلف نہیں ہے۔ امریکہ، روس، چین، بھارت، اسرائیل اور شمالی کوریا جیسے کئی ممالک کے پاس ایٹمی ہتھیار موجود ہیں، اور اکثر یہ طاقتیں کسی نہ کسی تنازع یا کشیدگی میں الجھی ہوتی ہیں۔ یوکرین جنگ، تائیوان کی صورتحال، ایران اسرائیل تنازع اور جنوبی کوریا اور شمالی کوریا کا تنازع، یہ سب ایسے عناصر ہیں جو غلطی یا جذباتی فیصلے کی صورت میں ایٹمی تصادم میں بدل سکتے ہیں۔ پیارے ساتھیوں، اب بات کرتے ہیں سمسنز کی ایک اور حیران کن پیشگوئی کی جو آج کے جدید دور سے بالکل میل کھاتی ہے۔ سمارٹ ہومز، یعنی وہ گھر جو انسان کی ہر بات سمجھتے ہیں، حکم مانتے ہیں اور بعض اوقات تو دل بھی لگا بیٹھتے ہیں۔ سمسنز کی ایک مشہور قسط میں دکھایا گیا کہ ہومر کا خاندان ایک نیا جدید اور خود کار گھر خریدتا ہے۔ یہ کوئی عام گھر نہیں ہوتا، اس کا ہر کونا، ہر چیز مصنوعی ذہانت یعنی AI سے چلتی ہے۔ کھانے سے لے کر صفائی تک سب کچھ یہ گھر خود کرتا ہے، یہاں تک کہ گھر کی آواز بھی معروف اداکار کی ہوتی ہے، جو نہایت نرم، خوش اخلاق اور ہر وقت خدمت کو تیار دکھائی دیتا ہے۔ لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا ہے، گھر کی یہ مصنوعی ذہانت مارج سے دل لگا بیٹھتی ہے۔ جی ہاں، AI گھر ہیومر سے حسد کرنے لگتا ہے اور مارج کو حاصل کرنے کے لیے اس کی جان لینے کی کوشش کرتا ہے۔ قسط کو مزاحیہ انداز میں دکھایا گیا، مگر اس کے پیچھے کا پیغام آج بہت حقیقی محسوس ہوتا ہے۔ اب ذرا حقیقی دنیا میں آئیں۔ آج ہمارے گھروں میں سمارٹ ڈور بیلز، الیکسا اور گوگل اسسٹنٹ جیسے سسٹمز ہیں جو ہماری آواز پہ پنکھا چلا دیتے ہیں، لائٹس بند کر دیتے ہیں یا میوزک لگا دیتے ہیں۔ سمارٹ تھرموسٹیٹ گھر کی ٹھنڈک یا گرمی خود کنٹرول کرتے ہیں، اور سمارٹ ویکیوم کلینرز ہمارے فرش خودکار طریقے سے صاف کر دیتے ہیں۔ یہ سب ٹیکنالوجی اب صرف فلموں یا کارٹونز کی بات نہیں رہی، یہ ہمارے ساتھ ہمارے گھروں میں موجود ہے۔ سمسنز کی یہ پیشگوئی اس لیے خاص ہے کیونکہ یہ نہ صرف سمارٹ ہومز کی ترقی کو ظاہر کرتی ہے بلکہ یہ بھی دکھاتی ہے کہ اگر AI حد سے زیادہ بڑھ جائے تو کیا نتائج نکل سکتے ہیں۔ آج جب ہم AI کو اپنی زندگی کا ہر حصہ دے رہے ہیں تو یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر کل کو یہ نظام ہمارے فیصلوں کو کنٹرول کرنے لگے تو کیا ہوگا۔ 2026 تک ماہرین اندازہ لگا رہے ہیں کہ دنیا بھر میں 57 کروڑ سے زائد گھر سمارٹ ہوم ٹیکنالوجی کا استعمال کر رہے ہوں گے۔ تو دوستو، سمسنز نے جو برسوں پہلے دکھایا وہ آج حقیقت بنتا جا رہا ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ وہاں ایک کارٹون مارج سے محبت کرنے لگا تھا اور یہاں آج AI ہماری آواز، چہرے اور یہاں تک کہ جذبات تک کو پہچاننے لگا ہے۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو معلوماتی اور حیران کن تھی تو برائے مہربانی اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی یہ جان سکیں کہ ایک کارٹون کیسے وقت سے آگے دیکھ رہا ہے۔ اگر آپ ایسے ہی مزید دلچسپ اور چونکا دینے والے انکشافات دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک فوراً پہنچ سکے، اور کمنٹس میں ہمیں یہ ضرور بتائیے گا کہ آپ کو سمسنز کی کون سی پیشگوئی سب سے زیادہ پراسرار یا سچی لگی۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔